बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। दो तीन मौज़ूआत पे बात करनी है हमने। एक इद्दत में निकाह के केस में इमरान खान और बुशरा बीबी की जो अपील है, मरकज़ी अपील है, उस पर समाअत का अहवाल आपके सामने रखना है। और इसके अलावा आपको बताना है कि इसी केस में एक नई दरख्वास्त तो जो है वो दायर कर दी गई है। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इद्दत में निकाह के केस में एक पता चलेगा कि इमरान खान और बुशरा बीबी की जानिब से सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस यानी कि सज़ा मुअत्तल करने की दरख्वास्त दायर होगी या नहीं होगी। तो वो दरख्वास्त दायर हो गई है। उस दरख्वास्त में क्या कहा गया है ये आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा मैं बात करूंगा कि अडियाला जेल में इमरान खान से मुलाकातों के हवाले से पीटीआई बड़ी एक्टिव है। आज बैरिस्टर गोहर जो है, बैरिस्टर गोहर की जानिब से एक दरख्वास्त जो है वो दायर की गई अदालत के सामने, और उसमें क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है और जो मुलाकातें मिली हैं, जो मुलाकातों की इजाज़त मिली है उसमें क्या है, ये आपके सामने रखेंगे। 6 ज़मानत की इमरान खान की दरखास्तें और एक बुशरा बीबी की ज़मानत की दरखास्त जिस पर एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सपरा ने समाअत की, उसमें क्या हुआ वो मामला आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा जो अलीमा खान है और उन्होंने क्या बात की, क्या गुफ्तगू की मीडिया के साथ, और बैरिस्टर गोहर मीडिया के साथ गुफ्तगू में क्या कहते हैं, ये आपके सामने रखेंगे। आज का जो वीडियो है शुरू करने से पहले आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें जो नए हैं हमारे जो सब्सक्राइबर, और ख़ास तौर पर जब आपको हम वीडियो पब्लिक करते हैं तो आपको फ़ौरन उसका लिंक जो है मिल जाया करे, और कमेंट और फीडबैक आपने ज़रूर देना है। सबसे पहले हम बात करते हैं नाजरीन कि जो इद्दत में निकाह का केस है, इसमें इमरान खान और बुशरा बीबी की जो अपीलें हैं उस पर सेशन जज हैं शाहरुख अर्जुमंद, वो केस की जो है वो समाअत कर रहे हैं। खबर मानिका जो इसमें कंप्लेनेंट है वो तो अदालत के सामने पेश हुए, लेकिन उनके वकील जो है वो अदालत के सामने पेश नहीं हुए, और जो खबर मानिका है उन्होंने अदालत से कुछ वक़्त मांगा कि कुछ अदालत वक़्त दे दे, क्योंकि जो है वो टाइम कम था, तैयारी नहीं हो सकी, तो इसलिए अदालत कुछ वक़्त दे दे। लेकिन यही खबर मानिका, यही इनके वकला जब अडियाला जेल में समाअत हो रही थी तो 1 2 3 रोज़ में सुबह से लेकर रात गए तक समातें हो रही थी, और उस वक़्त कभी भी टाइम नहीं मांगा गया। उसके बाद ये खबर मानिका इन्होंने कहा, और बैरिस्टर जो प्रोसिक्यूटर है ये हसन अब्बास, राना हसन अब्बास, ये भी अदालत के सामने पेश हुए, और उस्मान गिल इमरान खान के वकील हैं जो इस केस में सलमान अकरम राजा के बाद उस्मान गिल हैं, मोहम्मद उस्मान गिल, शिराज रांझा और खालिद यूसुफ भी अदालत के सामने पेश हुए। इसमें इमरान खान और बुशरा बीबी की जानिब से बाकायदा तौर पर अब सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस और जमानत की दरख्वास्त दायर कर दी गई है। मौक़िफ़ ये इख्तियार किया गया है कि सज़ा मुअत्तल करके इमरान खान और बुशरा बीबी को जमानत पर रिहा कर दिया जाए, क्योंकि जो अपील है, मरकज़ी अपील, उसके सुनने और उसके फैसला होने में वक़्त लग सकता है, इसलिए अदालत सज़ा मुअत्तल करके जमानत पर रिहाई दे दे। इस दरख्वास्त में ये कहा गया है कि और इसमें अदालत की जानिब से जो मुतफरिक दरख्वास्त है उस पर भी, मुतफरिक दरख्वास्त मतलब जो सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त है, जमानत पर रिहाई की दरख्वास्त, उस पर भी, और जो अपील है उस पर भी 20 मार्च के लिए समाअत अदालत ने मुलतवी की है। ये सेशन जज हैं जो शाहरुख अर्जुमंद, ये खुसूसी अदालत में पहले होते थे, अब यहाँ पे होते हैं। इन्होंने 20 मार्च तक इद्दत में निकाह का केस जो है वो इसमें समाअत मुलतवी की। अब 20 मार्च को इस केस की समाअत जो है वो यहाँ पे होगी इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट में। अब बात करते हैं जो मुलाकातें हैं, मुलाकातों के हवाले से भी बड़ा अहम मामला है। बैरिस्टर गोहर जो चेयरमैन है पीटीआई के, उनकी जानिब से एक दरख्वास्त जो है वो दायर की गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसमें जो उमर अयूब है सेक्रेटरी जनरल हैं, सेक्रेटरी जो है वो इतलात हैं शिबली फराज हैं, इनकी जानिब से ये दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि वो इमरान खान से एक तो मिलना चाहते हैं, और मुख्तलिफ जो अहम नोयत के सियासी उमूर हैं उन सियासी उमूर को डिस्कस करना चाहते हैं। उनकी जानिब से ये कहा गया है, और इस दरख्वास्त में वजारत दाखिला, सेक्रेटरी दाखिला को, चीफ कमिश्नर को और जेल सुपरिटेंडेंट को इसमें जो है फरीक बनाया गया है। और ख़ास तौर पर इस मुलाकात के हवाले से ये कहा गया है कि उनकी मुलाकात के दौरान वो पार्टी उमूर पर मुशावरत, सेनेट इलेक्शन की तैयारियों और इंतजामात समेत कौमी असम्बली में मुख्तलिफ कमेटियों के क़याम और सियासी रहनुमाई के लिए जो पटिशनर और पार्टी के सेक्रेटरी जनरल और सेक्रेटरी इतलात जो है शिबली फराज, वो इमरान खान से जेल में मुलाकात करना चाहते हैं, उनको मुलाकात की जो है वो इजाज़त दी जाए, ये कहा है बैरिस्टर गोहर ने अपनी जो है वो इस दरख्वास्त में। इसके अलावा बैरिस्टर गोहर जो है उनकी जानिब से आज मीडिया से बात भी की गई, और उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली ये कहा कि जो जनरल इलेक्शंस हैं उनके कुछ दस्तावेजात थे जो इमरान खान से मिलने के लिए
ہم لے کر گئے تھے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ سینٹ انتخابات ہو رہے ہیں، اس لیے درخواست ہم نے دائر کی ہے کہ پی ٹی آئی سے کہ دستاویزات جو عمران خان ہیں ان سے دستاویزات کے ہمراہ ہمیں مشاورت کی اجازت دی جائے۔ اور اس میں بیرسٹر گوہر یہ بھی کہتے ہیں کہ عدلیہ ہی ہے، اس سے ہمیں بڑی توقعات ہے ہمیں عدلیہ پر، اور ہمیشہ انہوں نے کہا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے گا اور تیزی کے ساتھ فیصلے ہوئے ہیں، چاہے سپریم کورٹ، ہائی کورٹ یا پھر ٹرائل کورٹ ہو، اور جس غیر آئینی غیر قانونی طریقے سے ٹرائل چلایا گیا ہے عدلیہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس پر نوٹس لے، اور عدلیہ سے امید ہے کہ وہ ہمیں انصاف دے گی۔ یہ کہا جو بیرسٹر گوہر ہیں ان کی جانب سے۔ فردوس شمیم نقوی کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان سے ملاقات کی اجازت جو ہے وہ دے دی ہے۔ یہ جسٹس سمن رفت امتیاز نے یہ اجازت دی ہے۔ اس میں یہ استدعا کی گئی تھی کہ جو اڈیالہ جیل حکام کو لکھا گیا ہے لیکن انہوں نے اجازت نہیں دی، لیکن عدالت نے ایک تو فوکل پرسن سے جو ہے وہ اس کی قانونی حیثیت سے متعلق جواب مانگ لیا، لیکن یہ کہا ہے اڈیالہ جیل کے حکام کو کہ جو فردوس شمیم نقوی ہیں کراچی سے جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں ان کی ملاقات کی اجازت جو ہے وہ دی جائے اور ملاقات کروائی جائے عمران خان سے ان کی۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں ہم کہ عمران خان کے 6 کیسز ہیں، 6 کیسز ہیں، ان میں 9 مئی کے بھی کچھ کیسز ہیں اسلام آباد کے، اور کچھ جو ہے وہ اس طرح کے 420 کے کیسز ہیں، 1-2 جو ہے وہ کیسز اس طرح ہے کہ عدلیہ بحالی تحریک کے حوالے سے دفعہ 144 خلاف ورزی کا کیس ہے، اور ایک بشرا بی بی کے خلاف جو ہے وہ کیس ہے کہ جعلی کو رسید انہوں نے بنوائی تھی۔ تو یہ کیسز ہیں تھانہ ترنول، تھانہ رمنا، تھانہ سیکریٹریٹ، تھانہ کوہسار اور تھانہ کراچی کمپنی، یہ جو اسلام آباد کے تھانے ہیں، یہ 6 مقدمات ہیں ان میں۔ اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ جعلی رسیدوں کا جو ہے وہ کیس ہے۔ ان میں عمران خان اور بشرا بی بی کی ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواستیں تھیں جو ہے وہ برقرار تھی، لیکن 5 اگست کو جب عمران خان گرفتار ہوئے تھے تو عدالت نے DNP مطلب ڈسمس نان پراسیکیوشن عدم پیروی یہ درخواستیں خارج کر دی تھیں۔ اور اس کے بعد جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کے وکلا لے کر گئے تھے، اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹرائل کورٹ مطلب سیشن کورٹ کے وہ فیصلے کہ عدم پیروی درخواستیں خارج کرنے کے فیصلے کل عدم قرار دیے تھے، اور یہ درخواستیں دوبارہ سیشن کورٹ کو بھیجی تھیں کہ آپ ان کو دوبارہ سن کر اس پر فیصلہ دیں۔ اچھا، ان پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب تک ان ضمانتوں کے فیصلے ہو جانے چاہیے تھے، پتہ نہیں کیوں نہیں ہو رہے۔ ان تمام میں جہاں پہ کو اکیوزڈ ہیں ان کی ضمانتیں ہو چکی ہیں، اور باقی کیسز میں بھی ان کی ضمانتیں بنتی ہیں، ضمانت نہ ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہوگی۔ یہ ایڈیشنل سیشن جج ہیں طاہر عباس سپرا، انہوں نے کیس کی سماعت کی، اور اس میں عمران خان اور بشرا بی بی کے وکیل سلمان صفدر اور سردار مصروف جو ہے وہ عدالت کے سامنے پیش ہوئے۔ اس میں اڈیالہ جیل حکام نے ویڈیو لنک پر عمران خان کی حاضری نہ لگوائے جانے سے متعلق رپورٹ جو ہے ایک عدالت کے سامنے پیش کی۔ آج سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو عدالت نے جو ہے وہ توہین عدالت کا نوٹس جاری کر رکھا تھا کہ وہ نہیں آ رہے، کیوں نہیں آ رہے، کیوں ان کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش نہیں کیا جا رہا۔ مطلب ایک ویڈیو لنک کے ذریعے حاضری ہونی ہے سب جیل بنی گالا سے جہاں پہ بشرا بی بی ہیں، اور ایک جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے جہاں سے عمران خان ہے، ان کی ویڈیو لنک کے ذریعے عدالت میں حاضری ہونی ہے، تو وہ حاضری نہیں لگوائی جا رہی۔ تو اس میں جیل حکام نے یہ کہا ہے کہ انٹرنیٹ کے مسئلہ کی وجہ سے ویڈیو لنک پر حاضری ہم نے نہیں لگوائی، اور عدالت نے یہ کہا کہ یہ اب جو ہے وہ حاضری اب کب لگائیں گے، تو انہوں نے یہ کہا کہ 12 مارچ کو ہم حاضری جو ہے وہ لگانے کے لیے تیار ہیں۔ اب عدالت نے 12 مارچ کو 11 بجے عمران خان اور بشرا بی بی کے یہ کیسز جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کر دیے ہیں۔ ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس صبرا ان کیسز کی سماعت کر رہے ہیں، اور بظاہر کوئی دو رائے نہیں ہے میرے خیال میں کہ ان کیسز میں عمران خان اور بشرا بی بی کی ضمانتیں نہ ہوں۔ اس میں ایک اور چیز میں یہاں پہ ایڈ کر دوں کہ علیمہ خان جو ہے انہوں نے بھی بات کی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں گزشتہ روز میڈیا سے، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو عمران خان ہے ان کا چیک اپ انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے پہلے بھی اپنی درخواستوں میں لکھ کر دیا ہوا ہے، اور اس میں ہم آج بھی ڈٹرمن ہے، ہمارا آج بھی یہی طے ہے کہ عمران خان کا جو علاج ہے یا ڈاکٹرز کی جو ٹیم ہے جو چیک اپ ان کی کرے گی وہ ہوگی شوکت خانم کے ڈاکٹرز کی جو میڈیکل ٹیم ہے وہ چیک اپ کرے گی، اس کے علاوہ کوئی جو ہے وہ چیک اپ نہیں کرے گا۔ یہ کہا جو علیمہ خان ہے، کیونکہ عمران خان کا ڈینٹسٹ سے چیک اپ ہوا تھا، مطلب یہ ایک پاسبلٹیز کی بات ہے کہ اگر ان کو چیک اپ کرنا پڑا تو پھر ان کا چیک اپ جو ہے وہ جو شوکت خانم ہاسپٹل کے جو ڈاکٹرز ہیں وہ کریں گے، اور کوئی جو ہے وہ نہیں کرے گا۔ یہ ممکنات میں ہے، پاسبلٹی میں اگر ان کی جو ہے وہ چیک اپ ہوا تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی، اس پہ آپ نے ہمیں فیڈ بیک دینا ہے، کامنٹ کر رہے
یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں جو نئے لوگ ہیں، تاکہ آپ کو فوراً ویڈیو مل جایا کرے، اور آپ نے اس پہ ہمیں فیڈ بیک دیں اور سوالات بھی آپ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔